आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 ऐसे साइकोलॉजिकल ट्रिक्स की जिनकी वजह से आप अपने बिजनेस में सेल्स को ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। और किसी भी बिजनेस का मकसद यकीनन सेल्स को ज़्यादा करना है ताकि आपके रेवेन्यूज़ ज़्यादा हों और इन द एंड आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो। प्रॉफिट ज़्यादा रखना किसी भी बिजनेस की सक्सेस है। इन 5 साइकोलॉजिकल ट्रिक्स में जो सेकंड वन है वो बहुत ही अहमियत का हामिल है और लास्ट वन यकीनन आप बहुत ही ज़्यादा लाइक करने वाले हैं और उसके अंदर एक पूरा निचोड़ है इस वीडियो का। आखिर तक वीडियो को देखिए और जानिए कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स और प्रॉफिट्स कैसे कमाए जा सकते हैं। माय नेम इज़ इमरान अली गौरी एंड आई वेलकम यू टू माय यूट्यूब चैनल लर्न विद आईजी। आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है 5 साइकोलॉजिकल ट्रिक्स टू मेक मोर एंड मोर सेल्स। सेल्स को बहुत ज़्यादा करना किसी भी बिज़नेस का अल्टीमेट गोल है। क्योंकि इसी की वजह से आपके रेवेन्यू ज़्यादा होंगे और प्रॉफिट मार्जिन्स आपके ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेंगे। और जो भी बिज़नेस प्रॉफिटेबल है वही बिज़नेस सक्सेसफुल है, उसी बिज़नेस की ग्रोथ है, उसी बिज़नेस के अंदर सेटिस्फाइड एम्प्लॉयज़ हैं। इन 5 साइकोलॉजिकल ट्रिक्स को हम वन बाय वन देखेंगे और ये भी देखेंगे कि इनको अप्लाई करते हुए किस तरीके से सेल्स को बहुत ही हाई लेवल्स तक ले जाया जा सकता है और सक्सेस अचीव की जा सकती है और बहुत ही ज़्यादा अर्निंग यकीनन की जा सकती है। सबसे पहले जिस साइकोलॉजिकल ट्रिक की मैं बात करूंगा वो है एक्टिव लिसनिंग। डियर व्यूवर्स, एक्टिव लिसनिंग ज़िंदगी के किसी शोबे में भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है। सेल्स के लोगों को ये चाहिए कि वो अपने पोटेंशियल क्लाइंट्स से जब भी मिले तो उनको पूरा मौका दें कि वो अपनी बात करें, उनकी बात सुने, उनकी नीड्स क्या हैं, उनकी वांट्स क्या हैं, उनके प्रॉब्लम्स क्या हैं। ये सारी चीज़ें एक्टिव लिसनिंग से ही आप समझ पाएंगे। और एक्टिव लिसनिंग का मतलब ये है कि आप उनकी बात सिर्फ सुनने के लिए सुन नहीं रहे हो बल्कि उसमें एक्टिवली उनको रिस्पॉन्ड कर रहे हो। अपने बॉडी जेस्चर से, अपनी आवाज़ से आप उनको जैसे कोई बात कर रहा है और आपको बता रहा है तो आप उसको जी बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, मैं आपको समझ रहा हूँ, आई अंडरस्टैंड दिस मेक्स परफेक्ट सेंस। इस तरह के उसको छोटे छोटे बीच में आप रिस्पॉन्सेस दीजिए ताकि बात करने वाला ये जान सके कि आप पूरी तरह उसको तवज्जो दे रहे हैं। और आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी तवज्जो, ये नहीं कि आप मोबाइल पे कुछ और मैसेजेस देख रहे हैं, वॉइस नोट सुन रहे हैं, वॉइस नोट कर रहे हैं और साथ साथ उसे कह रहे हैं कि जी आप बात करते जाइए। ये एक्टिव लिसनिंग नहीं है और इससे आपका जो क्लाइंट है वो अच्छा महसूस नहीं करेगा और आपके क्लाइंट का आपके साथ एक डील में आना, आपकी चीज़ को परचेज़ करने की तरफ आना, इसके चांसेस कम हो जाएंगे। तो इसके चांसेस को बढ़ाने के लिए बिल्कुल पूरी तवज्जो के साथ अटेंटिव हो के एक्टिव लिसनिंग आपने ज़रूर करनी है। नेक्स्ट पॉइंट जो इसमें आता है वो है लुक फॉर पेन पॉइंट्स। जब एक्टिव लिसनिंग कर रहे हैं तो उसी के साथ साथ नोट डाउन करते जाएं कि उसके पेन पॉइंट्स क्या हैं। आपके जो पोटेंशियल क्लाइंट है उसकी तकलीफ़ क्या है, उसको मसाइल क्या हैं, उसकी प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड कर जाएंगे जब आप उसकी बात सुनते हुए, तो उससे ये फ़ायदा होगा कि आप ये अंदाज़ा कर सकेंगे कि आपको किस तरह से अपनी प्रोडक्ट को पिच करना है, आपको कौन कौन से सॉल्यूशंस उसको देने हैं जो वाक़यातन ही आपके क्लाइंट की ज़रूरत है। और इस लिहाज से आपके रिस्पॉन्सेज जो हैं वो बहुत ही नपे तुले, बहुत ही टारगेटेड हो सकेंगे। तो लुकिंग फॉर पेन पॉइंट्स और प्रॉब्लम एरियाज़ और उनको आइडेंटिफाई कर लेना एक्टिव लिसनिंग से ही आता है और ये बहुत ज़रूरी है। और इसके बाद आपको उस क्लाइंट को सेल्स करने में ज़्यादा आसानी हो सकती है, आपका राह हमवार हो सकता है। थर्ड पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो वो है आस्क स्मार्ट क्वेश्चंस। आपने एक्टिव लिसनिंग कर ली, एक्टिव लिसनिंग के ज़रिए आपने पेन पॉइंट्स, प्रॉब्लम एरियाज़ आइडेंटिफाई कर लिए, तो आप मूव करते हैं अब स्मार्ट क्वेश्चंस की तरफ। वो एरियाज़ जो आपने महसूस कर लिए, जज कर लिए, लेकिन उनको असर्टेन करने के लिए, उनको मेक श्योर करने के लिए कि यही प्रॉब्लम एरियाज़, यही नीड्स हैं, तो आपको सवालात करने हैं। वो सवालात बड़े नपे तुले स्मार्ट होने चाहिए, वो रिपीटेड क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए, वो क्वेश्चंस बिल्कुल टॉपिक से हट के नहीं होने चाहिए। जो जिस प्रोडक्ट की या जिस सर्विस की बात हो रही है क्लाइंट से, उसी के इर्द गिर्द आप मज़ीद ऐसे स्मार्ट और ब्रीफ क्वेश्चंस करें कि जिसके ज़रिए आपका क्लाइंट भी अच्छा फील करे, उसको ये लगे कि ये मेरी नीड्स को, मेरी वांट्स को, मेरी ज़रूरत को समझ रहे हैं जो सेल्स पर्सन है। और इसी के साथ साथ आपको भी मज़ीद अंडरस्टैंडिंग होती जाएगी कि आपने अपनी प्रोडक्ट का या अपना पैकेज या अपना प्रपोज़ल किस तरीके से पेश करना है जो कि ज़्यादा लाइकली हो
کہ ایکسیپٹ ہو جائے اور وہ آپ کی سیلز میچور ہو جائیں. نیکسٹ پوائنٹ ڈیئر ویورز اس میں ہے پٹ یور سیلف ان دیئر شوز. جب آپ نے سوالات بھی کر لیے، جج کر لیے نیڈز اینڈ وانٹس اور پین پوائنٹس اپنے پوٹینشیل کسٹمر کے، تو یو ہیو ٹو پٹ یور سیلف ان دیئر شوز. مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ان کی جگہ رکھنا ہے اور اب سوچنا ہے کہ کون سی چیز آپ کی پروڈکٹ کی ان کے لیے زیادہ لائکلی ہے کہ وہ ایکسیپٹ کر لیں، ان کی فائنینشیل کنڈیشنز کس طرح کی ہیں، ان کے پاس بجٹ کیا ہے، ان کی باقی جو کنسٹرینٹس ہیں یا پالیسیز ہیں وہ کیا ہیں، وہ کس حد تک پروڈکٹ کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں، پیکج میں سے کیا چیزیں آپ کو ریموو کر دینی چاہیے، کیا ایڈیشنل بینیفٹس یا ڈسکاؤنٹس آپ کو آفر کرنے چاہیے. تو یہ ان کی جگہ پہ جب اپنے آپ کو رکھیں گے تو بہت اچھا اندازہ کر سکتے ہیں اور یہ سائیکولوجیکلی آپ کے کلائنٹس کو بہت اچھا فیل کرا سکتا ہے. اور نیکسٹ بات اس میں یہ ہے کہ آپ جب اپنے آپ کو ان کی جگہ رکھیں گے تو آپ اپنی بات کرتے ہوئے بھی انہیں یہ بتا سکتے ہیں کہ اگر میں آپ کی جگہ ہوں تو میں اس پروڈکٹ کا استعمال اس طریقے سے ان امپلائیز کے لیے کر لوں، میں آپ کی جگہ ہوں تو اس میں سے یہ والی جو آفرز ہیں یہ میں چھوڑ دوں، لیکن یہ جو بیسک پیکج ہے اس کو میں اس طرح سے ایکسیپٹ کر لوں، یا آپ کی جگہ میں ہوں تو اس کے اندر میں ایڈیشنل ویلیو ایکس وائی زی چیزوں کا ڈیمانڈ کروں اور وہ اس طرح کا ایک پورا کسٹمائز پیکج بنا کے پھر میں یہ ڈیل کروں اور اپنی آرگنائزیشن کے لیے اس پروڈکٹ کو سروس کو پرچیز کر لوں. تو جب آپ ان کے بہاف پہ اس طریقے سے ایز این ایکسپرٹ بات کریں گے تو سائیکولوجیکلی انہیں فیل ہوگا کہ یہ بہت ہی زبردست سجیشنز آپ دے رہے ہیں، یا شاید وہ یہ چیز اگر نہیں لیں گے تو بہت بڑی اپرچونٹی مس کر دیں گے، انہیں لے لینی چاہیے. کیونکہ ایز این ایکسپرٹ جب وہ آپ کے ماؤتھ سے یہ چیز جائے گی کہ میں اگر ہوں تو یہ کر لوں، تو سائیکولوجیکلی انہیں بہت زیادہ یہ لگے گا کہ یہ انہیں کر لینا چاہیے. اینڈ ڈیئر ویورز، جیسے میں نے پہلے بات کی تھی کہ لاسٹ پوائنٹ از ایبسلیوٹلی ایکسیلنٹ ون اینڈ یو آر گوئنگ ٹو لائک اٹ الاٹ، وہ ہے آئیڈیا کریڈٹس. جب فائنل ہو جائے یہ ساری چیزیں تو جو بھی اس کے اندر آئیڈیا ایکسیپٹنس کی طرف جائے، نیگوسیشنز کی طرف جائے کہ جی اس پہ بات فائنل کرنی ہے، اس کی پرائسنگ یا اس کے اوپر ڈسکاؤنٹس یا فائنل ڈیل کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز طے ہو رہی ہوں، تو آپ جو بھی اس میں آئیڈیا ایکسیپٹ ہو رہا ہے اور جو بھی ڈیل کی شیپ بن رہی ہو وہ ایسے ایٹریبیوٹ کریں کہ جیسے آپ کے پوٹینشیل کلائنٹ کی طرف سے آیا ہے. یعنی آپ یہ کہیں کہ جیسے کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ یہ پیکج ہم اس طرح مولڈ کر لیں تو یہ بہت ہی زبردست ہو گیا، جیسا کہ آپ چاہتے تھے کہ اس کی پرائس اس رینج میں آ جائے تو ہم نے اس کو اس طرح سے ایڈجسٹ کر کے اس رینج میں لے آئے ہیں. جیسا کہ آپ کا یہ آئیڈیا تھا کہ ہم اس کو فرسٹ 6 months میں ٹرائل پہ رکھتے ہیں اینڈ دین 5 years کے لیے اس کانٹریکٹ کو سائن کر لیں گے. تو یہ بات کرنے سے سائیکولوجیکلی آپ کا پوٹینشیل کلائنٹ یہ فیل کرے گا کہ جیسے یہ ساری ڈیل، اس کی ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اور اس کی جو شیپ ہے یہ ساری ان کی طرف سے آ رہی ہے. اور جب یہ اونرشپ آپ ان کی طرف ٹرانسفر کرتے ہیں تو وہ زیادہ ذمہ داری محسوس کریں گے کہ انہیں یہ ڈیل کر لینی چاہیے، اب یہ ڈیل سے انہیں پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. تو یہ آپ ضرور آئیڈیا کریڈٹس اپنے پوٹینشیل کلائنٹس کو دیں، ایون اف کہ وہ آئیڈیا ٹوٹلی آپ کی طرف سے ہی جا رہا ہو، بٹ سٹل ان کو اس میں شیئر دیں یا پورا آئیڈیا بھی ان کو ڈیڈیکیٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ ان دا اینڈ آپ کو آپ کا مقصد آپ کی سیلز، آپ کے ریونیوز اور بگ پروفٹس مل رہے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ثابت ہوئی ہوگی، اور اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھتے رہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، کمنٹس کریں، ہمیں بتائیں اپنے فیڈ بیک کے بارے میں. انٹل دا نیکسٹ ٹائم، گڈ بائے.